हेलो गाइस, वेलकम टू घोस्टली स्टोरी टाइम। तो आज की कहानी जो हमें भेजी गई है भोपाल से, तो उन्हीं की ज़ुबानी शुरू करते हैं। मेरा नाम रोशी है। मैं मध्य प्रदेश की रहने वाली हूँ और फ़िलहाल भोपाल में रहकर पढ़ाई कर रही हूँ। मैं लगभग 4 साल से शहर में हूँ और ये घटनाएं मेरे आखिरी अपार्टमेंट में हुई हैं जहाँ मैं रहती थी। 13 मई 2023 को मैं अपने कॉलेज के पास इस 2 BH के फ्लैट में शिफ्ट हो गई। वो इलाका अभी तक अच्छी तरह से डेवलप नहीं हुआ है। मैं अकेली रहती हूँ, लेकिन चूँकि मुझे शिफ्ट होना था, इसलिए मैंने अपनी माँ से मदद के लिए आने को कहा। अब जब आप पहली मंजिल पर सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो मेरा फ्लैट सबसे पहला फ्लैट था और ग्राउंड फ्लोर पर सिर्फ पार्किंग की जगह थी। ये 6 मंजिला नई बनी इमारत थी जिसमें हर मंजिल पर 2 फ्लैट थे और फ्लैट बहुत खूबसूरत थे, जिनमें 2 बेडरूम और बीच में 3 बालकनी वाला एक हॉल था। लेकिन अजीब बात यह है कि इमारत लगभग खाली थी और सिर्फ 4 फ्लैट ही भरे हुए थे। पहली मंजिल पर मैं अकेली रहती थी। वहाँ शिफ्ट होने के एक हफ्ते बाद मेरी माँ अपने घर चली गई और फिर घर में सिर्फ मैं ही थी। मैं एक बुरे ब्रेकअप से गुजर रही थी और इसलिए मैंने खुद को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए खुद को व्यस्त रखने की कोशिश की। ये सब उस दिन शुरू हुआ जब मेरी माँ चली गई। मैं एक पार्टी से देर रात करीब 12:30 बजे घर लौटी। मैं अच्छे मूड में थी। मैंने एक गाना गुनगुनाते हुए अपनी कार पार्क की। मैं ये बताना भूल गई कि किसी नामालूम कारण से पार्किंग लॉट, सीढ़ियों और पहली मंजिल की कॉरिडोर में कोई रोशनी नहीं थी। मैं अपनी टॉर्च जलाकर सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। तभी मुझे पार्किंग लॉट से एक आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई वही गाना बजा रहा हो जो मैंने 1 मिनट पहले गुनगुना रही थी। मैंने ये सोचकर अनदेखा कर दिया कि कोई लड़का मुझे छेड़ रहा होगा। जब मैं दरवाज़ा खोल रही थी तो मुझे अपनी गर्दन के पीछे ठंडी सांस महसूस हुई, जैसे कोई मेरे पीछे है। मैंने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। मैं अपने बिस्तर पर लेट गई और सोचने लगी, ये कैसे संभव है कि मई के महीने में मुझे ठंडी सांस महसूस हुई जबकि कॉरिडोर में खिड़कियां नहीं थी। खैर, मैंने इसे अनदेखा कर दिया और सोने तक धीमी आवाज़ में संगीत सुनती रही। सुबह करीब 3 बजे मैं बेचैनी के साथ उठी, जैसे कोई आसपास है। मैंने थोड़ा पानी पिया और फिर से सोने की कोशिश कर रही थी। तभी मुझे हॉल से घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे लगा कि ये मेरी बिल्ली की आवाज़ है, क्योंकि वो घंटी वाला कॉलर पहनती है। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि मेरी बिल्ली मेरे बगल में सो रही है। इसलिए मैं ये देखने के लिए उठी कि क्या हो रहा है, और मुझे आवाज़ का कोई सोर्स नहीं मिला। ये लगभग 1 घंटे तक जारी रहा और फिर बंद हो गया। इस ड्यूरेशन के दौरान मैं अभी भी महसूस कर सकती थी कि मैं घर में अकेली नहीं हूँ और डर महसूस कर रही थी। मैं केवल सूरज की रोशनी के बाद ही सोई थी। मुझे अक्सर बुरे सपने और स्लीप पैरालिसिस होने लगा और वो बहुत रियलिस्टिक था और मैं अक्सर चीखते हुए उठती थी। एक बार मैंने सपना देखा कि मैं हमेशा की तरह अपने बिस्तर पर सो रही हूँ और एक काला प्राणी जो एक आदमी जैसा लग रहा था अंदर आया। वो मेरे दाहिने तरफ आया और मेरा हाथ पकड़ लिया। मैं हिल नहीं सकती थी। वो मेरे चेहरे की ओर झुका और एक गाना गुनगुनाते हुए मेरे कान के पास गया। मैं चीखते हुए उठी, ये सोचकर कि ये एक बुरा सपना है। मैं अपने बिस्तर से उठ गई क्योंकि सुबह के 7 बज चुके थे। चाय बनाने के लिए रसोई में गई, तभी अचानक मेरा कलाई पर ध्यान गया और मैंने 4 उंगलियों के निशान देखे, जैसे किसी ने मेरा हाथ कसकर पकड़ा हो। अजीब चीज़ें होती रहीं। मुझे हमेशा ऐसा लगता था कि कोई हमेशा मेरे आसपास रहता है, चाहे मैं खाना बना रही हूँ, नहा रही हूँ या अपना काम कर रही हूँ। मुझे हमेशा ऐसा लगता था कि चाहे जो भी हो, वो मुझे नुकसान पहुँचाना चाहता है। 8 जुलाई को मेरा एक्सीडेंट हुआ जिसमें मेरा टूटना और दरमियानी मेललस बोन टूट गई। मुझे एक दर्दनाक सर्जरी से गुजरना पड़ा और कम से कम 3 महीने तक बिस्तर पर आराम करना पड़ा। मेरी माँ मेरी देखभाल करने के लिए वापस आ गई। मेरा एक मेल फ्रेंड भी हमारी मदद करने के लिए वहाँ रहने आया। उसे भी वहाँ अनकंफर्टेबल महसूस हुआ, लेकिन उसने हमें कभी कारण नहीं बताया। उसके बाद भी ऐसी चीज़ें होती रहीं। मेरी माँ दूसरे कमरे में सोती थी क्योंकि उसे मेरे कमरे में घुटन महसूस होती थी
اور اس نے مجھ سے کہا کہ اگر مجھے کچھ چاہیے تو میں اسے بلا لوں۔ وہ ہمیشہ میرے کمرے سے ایسی آوازیں سنتی تھی جیسے میں کسی سے دھیمے آواز میں بات کر رہی ہوں، پھسپھساہٹ جیسی، لیکن ان سے تھوڑی تیز۔ وہ مجھے دیکھتی تھی اور پاتی تھی کہ میں گہری نیند میں سو رہی ہوں۔ وہ ان آوازوں کو تب بھی سنتی تھی جب وہ اکیلی ہوتی تھی، کیونکہ مجھے روز شام کو فزیو تھراپی سیشن کے لیے جانا ہوتا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ آوازیں کبھی کبھی پھسپھساہٹ جیسی میری آوازوں سے ملتی جلتی تھیں۔ دروازے اور کھڑکیاں ہماری آنکھوں کے سامنے تیزی سے کھلتے اور بند ہوتے تھے، حالانکہ ہمارے پاس لکڑی کے بھاری دروازے تھے جن پر ہوا کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ ہمارے بغل والا فلیٹ خالی تھا، لیکن ہم اس فلیٹ کے ساتھ ساجھا کی گئی عام دیوار سے آوازیں سنتے تھے۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی رات میں اس دیوار پر کیل ٹھوک رہا ہے، اور بہت صاف آوازیں۔ ایک دن جب میں ٹھیک ہو گئی تو میں پھر سے گھر میں اکیلی تھی، کیونکہ ماں کسی کام سے اپنے شہر چلی گئی تھی۔ میں اپنے آس پاس ہو رہی چیزوں کی عادی ہو گئی تھی، لیکن اس رات کچھ ایسا ہوا جس نے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی۔ میرے ایگزامز چل رہے تھے، اس لیے میں دیر رات لگ بھگ 3:30 بجے اپنے کمرے میں پڑھ رہی تھی۔ میرے کمرے کو چھوڑ کر سبھی لائٹیں بند تھیں جس میں پڑھ رہی تھی۔ ایک آواز سے دھیان بھنگ ہوا، جیسے کہ کوئی ہال میں دیوار کو روچ رہا ہو۔ چونکہ میری بلی بھی ایسے ہی کرتی ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ یہ بلی ہوگی۔ تبھی میری بلی ایب نارمل سپیڈ سے میری اور دوڑی آئی، اور اس کی دم اونچی تھی جیسے کہ وہ کسی چیز سے ڈر گئی ہو۔ میں نے اسے سہلایا اور پھر مجھے پھر سے وہی آواز سنائی دی۔ میں یہ دیکھنے کے لیے تھوڑا آگے بڑھی کہ پھر سے وہ آواز کون کر رہا ہے۔ تبھی میں نے دیکھا کہ ہال میں کھمبے کے پیچھے سے ایک چھایا جیسا ویکتی اپنی چمکدار سفید آنکھوں سے مجھے جھانک رہا تھا۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں ٹھنڈک اتر گئی۔ میں بیان بھی نہیں کر سکتی کہ وہ سین کتنا خوفناک تھا۔ میں کلیئرلی دیکھ سکتی تھی کہ وہ میری آنکھوں میں سیدھے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اتنی نفرت تھی جیسے کہ وہ مجھے مار ڈالنا چاہتا تھا۔ میں کچھ دیر کے لیے دنگ رہ گئی، دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ میں پوتر آیتوں کا پاٹھ کرنا چاہتی تھی، لیکن میرا دماغ کچھ بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ کسی طرح میں نے اپنے من میں گاڈ سے مدد مانگنے کے لیے پرارتھنا کرنا شروع کر دی، اور پھر ہمت جٹا کر اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے گاڈ کا نام چلائی۔ میں اپنے بستر پر لگ بھگ روتے ہوئے گر پڑی۔ تبھی میں نے اپنے کمرے کے دروازے پر زوردار دھماکہ سنا۔ یہ کھٹکھٹانے جیسا نہیں تھا، بلکہ ایسا تھا جیسے کسی نے اپنا پورا شریر میرے دروازے پر پٹک دیا ہو۔ دھپ! 5 سیکنڈ کے لیے رکی۔ دھپ! میں اپنا منہ بند کر کے رو رہی تھی۔ میں نے جلدی سے اپنا فون اٹھایا اور سپیکر پر قرآن کی آیت آیت الکرسی کا آڈیو لگایا، جو برائی کو دور رکھتا ہے۔ تھوڑی دیر میں دھماکہ دھیرے دھیرے کم ہو گیا۔ میں ابھی بھی ڈری ہوئی تھی اور اس رات سو نہیں سکی۔ جیسے ہی سورج کی روشنی نکلی، میں نے اپنا فلیٹ بند کیا اور اپنے ایک دوست کے گھر بھاگ گئی، ظاہر ہے کہ میری پیاری بلی لیلا کے ساتھ، اور ممی کو جلد سے جلد آنے کے لیے کہا۔ وہ اسی دن آ گئی اور ہم نے ترنت فلیٹ خالی کر دیا۔ دوسرے اور تیسرے فلور پر رہنے والے پڑوسیوں سے پوچھ تاچھ کرنے پر ہمیں پتہ چلا کہ وہ سبھی نیگیٹیوٹی محسوس کرتے تھے، اور آدھی رات کو دروازہ پیٹنا ان کے لیے اب بے کام بات تھی۔ وہ سبھی لڑکے تھے جو گروپس میں رہتے تھے۔ انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہی کارن ہے کہ عمارت خالی ہے، اور کوئی بھی 2 مہینے سے زیادہ وہاں نہیں رہتا، یہاں تک کہ وہ جلد وہاں سے جانے والے تھے۔ وہ حیران تھے کہ ہم وہاں 7 مہینے تک رہنے میں کامیاب رہے۔ ویسے بھی اب میں دوسرے اپارٹمنٹ میں شفٹ ہو گئی ہوں اور یہاں سب کچھ شانتی پورن ہے۔ تو گائز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنی سٹوری مجھے ای میل کریں۔